अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, लाखों करोड़ों हुर्रों के रूहानी पेशवा, सिंध की इंतहाई बाअसर तरीन शख्सियत पीर पागारा बिलाखिर इमरान खान की रिहाई के लिए निकल पड़े हैं। मैदान में आ गए हैं वो। और इसके बाद अब आपको पॉलिटिकल लैंडस्केप यानी कि सियासी मंजरनामा तब्दील होता नजर आएगा। दोस्तों, बहुत बड़ा भौचाल आने जा रहा है, तैयारी कर लीजिए। इस हवाले से आपको डिटेल बताऊंगा और साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि दुनिया भर के ईसाइयों के लिए यानी क्रिश्चियंस के लिए गम की खबर है। पूरा यूरोप, पूरी दुनिया, क्रिश्चियन दुनिया जो है वो गम में इस वक्त निढाल है। और एक बहुत खतरनाक पेशगोई भी सामने आई है उनके लिए। ये पेशगोई की है जी नोस्ट्राडेमस ने। बड़ी खौफनाक पेशगोई है। ये सारी सूरत हाल आपको बताऊंगा कि पहली बार ऐसा हुआ है कि इस वक्त क्रिश्चियंस जो हैं वो गम में डूब गए हैं। डिटेल बताऊंगा। दोनों खबरें बड़ी हैरानकुन और चौंका देने वाली हैं। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सबसे पहले खबर शेयर कर लेते हैं क्रिश्चियंस के हवाले से। क्रिश्चियंस के जी कैथोलिक ईसाइयों के मजहबी पेशवा हैं पॉप फ्रांसिस। उनकी हालत जो है वो अलील थे और अब हालत उनकी मजीद बिगड़ गई है, जिसके बाद अब उन्हें वेंटिलेटर पर शिफ्ट कर दिया गया है जी। वेटिकन के जारी करदा बयान के मुताबिक पॉप फ्रांसिस को ऑक्सीजन दी जा रही है जी वेंटिलेटर पर। और ताहम सांस लेने में पॉप को किसी नए मसले का सामना नहीं हुआ, और लेकिन उनकी कंडीशन जो है वो काफी क्रिटिकल है। वेटिकन से जारी बयान में कहा गया है कि पॉप फ्रांसिस को रेड ब्लड सेल्स चढ़ाए गए थे जिनसे सेहत पर मस्बत असरात हुए हैं और हेमोग्लोबिन की सतह बुलंद हो गई है। वेटिकन के मुताबिक पॉप चौकन्ना है और ज़हनी तौर पर बेहतर है। पॉप फ्रांसिस के गुर्दे किसी हद तक काम नहीं कर रहे। ताहम पॉप फ्रांसिस ने जो है वो दुआया तकरीब में शिरकत भी की थी, लेकिन उसके बाद अब जो एक पेशगोई सामने आई है जी वो बड़ी खौफनाक है। आलम ईसाइयत के सबसे बड़े रहनुमा पॉप फ्रांसिस की हालत तशवीशनाक हो गई है। पॉप फ्रांसिस की अदालत पर नोस्ट्राडेमस की खौफनाक पेशगोई सामने आई है जी। आपको मैं सुना देता हूं। करून वस्ती के नोस्ट्राडेमस की पेशगोई ने एक बार फिर नई बहस छेड़ दी है जी, जब उसने हतमी पॉप के हवाले से पेशगोई की थी। ऑनलाइन साजिशी नजरिया साजों ने तजवीज किया है कि मुस्तकबिल सुनाने वाले की पेशगोइयां 2024 में सच हो सकती है। उनके ख्याल में पॉप फ्रांसिस अव्वल और आखिरी पॉप हो सकते हैं, यानी ये उन्होंने पेशगोई की थी। और ये बात उस वक्त सामने आई जब 88 साल फ्रांसिस के बारे में कहा गया था कि वो तशवीशनाक हालत में है। वो हफ्ते से ज्यादा अस्पताल में जेर इलाज है दोस्तों। और नोस्ट्राडेमस ने लिखा है कि बहुत बूढ़े पॉप की मौत के जरिए एक अधेड़ उम्र का रोमन मुंतखब किया जाएगा, जिनके बारे में कहा जाएगा कि वो जल्दी चले जाएंगे, ताहम वो भी देर तक जिंदा और अपने ओहदे पर बरकरार रहेंगे। दोस्तों, याद रहे कि पॉप के हवाले से पेशन गोइयां तवील अरसे से जारी हैं, ताहम पॉप फ्रांसिस पहले नहीं थे जिनके बारे में नोस्ट्राडेमस की उनके बारे में पेशगोइयां की। अच्छा, ये 88 साल इनकी उम्र है और इस वक्त अस्पताल में जेर इलाज है। क्रिटिकल इनकी कंडीशन है और दुनिया भर के जो मसीही हैं वो इनके लिए दुआगू हैं, दुआएं कर रहे हैं। दूसरी जानिब मुसलमानों की और स्पेशली हुर्रों के रूहानी पेशवा है जी, उनका रुतबा हुर्रों के सामने यकीनन बहुत बड़ा है। और उनकी जनाब उनकी एक कॉल पर पूरा सिंध समझ लें कि उठ के खड़ा हो जाता है। पीर पागारा साहब की मैं बात कर रहा हूं। और जीडीए के सरबराह भी हैं जो ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस है सिंध में, उसकी सरबराही भी कर रहे हैं। और अब उनके साथ एक बहुत बड़ी मुलाकात हुई है। पीटीआई का जो ओपोजिशन इत्तेहाद है, मुलाकात का आपको अहवाल दे देता हूं, फिर उसके बाद ये क्या करने जा रहे हैं और क्या होने जा रहा है उस हवाले से आपको बताऊंगा जी।
یہ جی تحریک انصاف اور اپوزیشن اتحاد کے رہنماؤں نے کراچی میں پیر پگارا صبغت اللہ شاہ راشدی جی ڈی اے رہنما صدر الدین شاہ راشدی سے ملاقات کی، جس دوران اہم امور پر گفتگو کی گئی۔ اس موقع پر اسد قیصر نے کہا کہ جی ڈی اے نے ان کی دعوت قبول کی ہے، ملک بھر سے نمائندگی آئے گی کہ پاکستان کو کیسے بچانا ہے، ضرورت ہے کہ پوری قوم نکلے۔ پیپلز پارٹی نے بڑا مایوس کیا ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ پی ٹی آئی کی سیاست عوام کی سیاست ہے، پورے ملک میں لوگوں کے حقوق کی جنگ لڑیں گے۔ اور محمود خان اچکزئی اس اتحاد کے سربراہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیر صاحب پگارا کا ایک مقام ہے، انہوں نے وطن کی آزادی کے لیے جد و جہد کی۔ صدر الدین شاہ راشدی نے کہا کہ تمام ایشوز پر کھل کر بات ہوئی، خواہش ہے ہم سب مل کر پاکستان اور آئین کو مضبوط کریں۔ اب ہونے کیا جا رہا ہے دوستو؟ معذرت کے ساتھ میرا وہ والا اشارہ نہیں ہے، کیا نام تھا، ابرار کیا نام ہے وہ کرکٹر کا، بولر کا، تو خیر اب یہ دوستو بہت بڑا الائنس ہے۔ اب اس میں شامل کون کون ہونے جا رہا ہے؟ ساتھ ہی لگے ہاتھوں آپ کو ایک اور بھی خبر دے دوں، چلیں جی، یہ سلیبس کا حصہ نہیں تھا لیکن خبر بڑی ہے تو آپ کے ساتھ شیئر کرتا جا رہا ہوں۔ یہ ہے جی، امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان صاحب نے رمضان المبارک کے بعد بڑی احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اندیا دے دیا ہے جی، اور پارٹی کی مجلس شورا کے اجلاس کے بعد انہوں نے گفتگو کی، اور حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ جماعت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کا اجلاس ہوا جس میں عوام کے حقوق کے لیے جاری تحریک سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا گیا ہے، اور رمضان المبارک کے بعد بڑی تحریک شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے جی۔ بڑی تحریک پاکستان تحریک انصاف پر توڑ رہی تھی، پگارا صاحب کے ساتھ اسی سلسلے میں ملاقات ہوئی، اس سے پہلے بھی بیرسٹر سیف کا ایک رابطہ ہوا تھا، وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب اس الائنس کے ساتھ مل گئے ہیں، ادھر سے منظور پشتین کو ساتھ ملایا جا رہا ہے، بلوچستان سے مارنگ بلوچ کو ساتھ ملایا جا رہا ہے، اور یہ اتنا بڑا الائنس بننے جا رہا ہے جس کو اتنی بڑی پبلک سپورٹ ہوگی کہ پاکستان کی تاریخ میں اپوزیشن ہو یا حکومت ہو، آج تک کسی کا اتنا بڑا الائنس نہیں بنا ہوگا۔ اور آپ کو مزے کی بات بتا دوں، یہ واحد الائنس ہے جس کو کسی قسم کی کوئی بیرونی یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ نہیں ہوگی، یہ وہ الائنس ہوگا جس کو صرف اور صرف عوام کی سپورٹ ہوگی۔ اب آپ ذرا اندازہ لگائیے مولانا فضل الرحمان کے صاحب کے پیچھے کتنے لوگ ہیں، آپ جانتے ہیں، ان کے جلسے آپ دیکھ چکے ہیں۔ منظور پشتین کے پیچھے کتنے لوگ ہیں، ان کے ایونٹس آپ دیکھ چکے ہیں۔ مارنگ بلوچ کے پیچھے کتنے لوگ ہیں، وہ آپ دیکھ چکے ہیں۔ پیر پگارا کا کتنا بڑا سرکل ہے، کتنی پبلک اسٹرینتھ ہے، اس کا بھی آپ کو اندازہ ہے۔ جماعت اسلامی مشہور ہے اپنے جلسے کرنے میں، پبلک کو باہر نکالنے میں، اور یہ سب تو ہو گئے، لیکن ایک اور سرپرائز تیار ہے جو وقت آنے پہ وہ بھی ساتھ مل جائے گا، وہ ہے ٹی ایل پی۔ ہاں جی، ہن دسو، گل کرو۔ چاروں طرف سے گھیرنے کا پلان بن چکا ہے، اسلام آباد کو نہیں پورے ملک کو۔ یہ اگر سب مل کے یوں نکل آتے ہیں نا، صرف عوام کو کہتے ہیں کہ اپنے اپنے شہروں میں نکل آؤ، تو آپ کو اندازہ ہے کیا ہوگا؟ ایک دن بھی آپ کی حکومت نہیں چل سکتی، اور یہ ہونے جا رہا ہے دوستو۔ جب ہوگا تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔